फितनाल हिंदुस्तान के दहशत गर्दों का मस्तूंग में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी पर हमला। ISPR के मुताबिक हमले में मेजर रिजवान ताहिर समेत पाक फौज के 3 जवान शहीद। शोहदा में नाइक इब्ने अमीन और लांस नाइक मोहम्मद यूनुस शामिल। दहशत गर्दों ने 5 और 6 अगस्त की दरमियानी रात सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी को IED से निशाना बनाया। वजीरिस्तान में क़यामत बर्पा हुई है और दहशत गर्दों की जानिब से, फितनतुल खवारिज की जानिब से पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के साउथ वजीरिस्तान में एक धमाका किया गया है। कुछ अफसोसनाक वाक़यात हुए हैं खैबर पख्तूनख्वा में, रोज़ाना की बुनियाद पर होते हैं, बलूचिस्तान में रोज़ाना की बुनियाद पर होते हैं, वाना में जनूबी वजीरिस्तान में एक हमला किया गया है दहशत गर्दों की तरफ से जो भारत की ईमा पर ऑपरेट कर रही है। इसके साथ ही साथ ऑन दी अदर हैंड ISPR की जानिब से तस्दीक हुई है कि फितनतुल हिंदुस्तान बलूचिस्तान के अंदर जो कार्रवाइयां कर रहा है, जो BLA के दहशत गर्द हैं, उन्होंने पाकिस्तान की अफवाज पर हमला किया है। ये दोनों डेवलपमेंट्स जो कि भारत की 2 प्रॉक्सीज BLA फितनतुल हिंदुस्तान और TTP फितनतुल खवारिज, इनकी जानिब से गुज़श्ता 24 घंटे के अंदर हुई हैं और ये इस जानिब एक क्लियर इंडिकेशन है कि इस वक्त भारत अपनी इन दोनों दहशत गर्दी की जो प्रॉक्सीज हैं, जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए भारत का एक प्रोजेक्ट है, BLA को तो धमाका हुआ है, भरे बाज़ार में हुआ है और इस धमाके में जो इब्तिदाई इतलात थीं वो 2 अफराद इसमें शहीद हुए हैं, सिविलियंस हैं, और 15 अफराद इसमें ज़ख्मी हुए हैं। मेरे पास पूरी एक तफसील है इन लोगों की और ये इब्तिदाई इतलात थीं। कुछ इतलात के मुताबिक 4 अफराद इसमें शहीद हुए हैं, लेकिन मेरे पास जो लिस्ट है उसमें 2 अफराद की शहादत का ज़िक्र है। ये जो शहीद होने वाले अफराद हैं इनमें सरदार हुसैन वल्द रोज़ी ख़ान सकना वचादाना बरमल ये शहीद हुए हैं और मोहम्मद अदनान वल्द मोहम्मद रमज़ान सकना डेर इस्माइल ख़ान ये इसमें शहीद हुआ है। ये सिविलियन हैं और बताया गया है कि इस जगह पे जहाँ पे ये धमाका हुआ है यहाँ पे ज़रंज जो एक मोटरसाइकिल भारी रिक्शा होता है इसका स्टैंड था। यहाँ पर पुलिस गाड़ी, पुलिस मोबाइल वैन जो होती है वो मामूल की गश्त पर थी, उसको निशाना बनाया गया। बहुत लंबे अरसे बाद हम देख रहे हैं कि एक पब्लिक प्लेस के ऊपर, पब्लिक मकाम के ऊपर, भरे बाज़ार में इस किस्म का धमाका किया गया है जिसमें सिविलियंस को जानी नुकसान पहुँचा है। ज़ख्मियों की भी पूरी तफसील है, उनके नाम, उनकी वल्दियत, कहाँ कहाँ से उनका ताल्लुक़ है। जो शदीद ज़ख्मी हैं तकरीबन 4-5 अफराद हैं, उनको मज़ीद इलाज के लिए डेर इस्माइल ख़ान के हस्पताल मुंतकिल किया गया है। ये भी बहुत अफसोस की बात होती है कि जब दूर दराज के इलाक़ों में, अज़ला में इस किस्म का कोई वाक़या होता है तो वहाँ पर तिब्बी सहूलियात मैसर नहीं होती और या तो फिर बड़े जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हस्पताल हैं या जो डिवीज़न की सतह के बड़े तदरीसी अस्पताल हैं वहाँ पर ज़ख्मियों को मुंतकिल किया जाता है और ये एक फ़ैशन बन चुका है। यानी छोटे जो अस्पताल हैं वहाँ ज़िम्मेदारी नहीं ली जाती या वहाँ पे सहूलियात इतनी नहीं होती तो वहाँ पर रेफ़र किया जाता है मरीज़ों को मज़ीद इलाज के लिए। बहुत सारे वाक़यात ऐसे हुए हैं कि अगर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हस्पताल भी है, अगर एक इलाके में कोई बड़ा तदरीसी अस्पताल भी है तो शदीद ज़ख्मियों को पेशावर मुंतकिल किया जाता है। फिर ऐसे मरीज़ों को जब आप कच्चे पक्के रास्तों से, ज़ाहिर है कि सड़कों की सूरत हाल भी बेहतर नहीं है और तवील फ़ासला तय करना पड़ता है एक जदीद अस्पताल तक पहुंचने के लिए, तो बहुत सारे मरीज़ जो हैं वो रास्ते में ही दम तोड़ जाते हैं, शहीद हो जाते हैं। तो एक ये पहलू जो है ये बहुत अफसोसनाक है इस सारी सूरत हाल का। अब जनूबी वज़ीरिस्तान में आप देखें तो यहाँ से आगाज़ हुआ है। आप तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हवाले से बात करें या फिर आप शुमाली वज़ीरिस्तान में हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप के हवाले से बात करें, फिर इसके बाद हम सिलसिला देखते हैं सवात में, फिर दीर में, बुनेर में, मालाकंड के दूसरे इलाकों में, बाजोड़ में, मोहम्मद में। फिर ये लोग मिलते गए और फिर इन्होंने मुख्तलिफ़ तंजीमें बना ली। आज भी छोटी बड़ी तंजीमें मौजूद हैं। 2 बड़े इत्तेहाद हैं, एक तहरीक तालिबान पाकिस्तान के नाम से है, दूसरा जो इत्तेहाद है वो
جو ہے اتحاد المجاہدین پاکستان کے نام سے سرگرم ہے، جس میں حافظ گل بہادر اور لشکر اسلام جو ہیں وہ سرگرم ہیں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری تنظیمیں سرگرم ہیں بلوچستان میں۔ اب بلوچستان میں پے در پہ جو واقعات ہو رہے ہیں اور میجر رینک تک جو شہادتیں ہو رہی ہیں پاک آرمی کی، تو یہ ایک الارمنگ صورتحال ہے، کیونکہ جو نیٹ ورک ہے بی ایل اے کا یا باقی تنظیموں کا وہ خاصا فعال نظر آتا ہے۔ ان کا جو انٹیلیجنس نیٹ ورک ہے وہ بھی خاصا فعال نظر آتا ہے۔ ان باقاعدہ آرمی آفیسرز کی ریکی کی جاتی ہے، ان کی جو نقل و حمل ہے ان کو نوٹ کیا جاتا ہے اور اسی کے مطابق پھر حملے کی منصوبہ بندی کی جاتی ہے اور حملے کیے جاتے ہیں۔ اور پھر پے در پہ ہم نے 3 4 5 واقعات ایسے دیکھے کہ جس میں میجر رینک کے جو آفیسرز ہیں ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ پھر صورتحال جب ہم دیکھتے ہیں، اور پھر ویڈیو کے آغاز میں جیسے میں نے کہا کہ چین کے وزیر خارجہ پاکستان آ رہے ہیں، اور اسی طرح پاکستان کے وزیر خارجہ کا ایک پلان ہے وہ بنگلہ دیش کا دورہ کریں گے، تو اب ناظرین کرام ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے، آئی ایس پی آر کی طرف سے تصدیق کی گئی ہے کہ 5 اور 6 اگست کی درمیانی شب دہشت گرد جو ہیں جن کا تعلق بھارت کی پروکسی فتنۃ الہندوستان بی ایل اے سے تھا، انہوں نے ایک بزدلانہ کارروائی کی، ایک بزدلانہ آپریشن کیا، ایک بزدلانہ دہشت گردی کا وار کیا، اور انہوں نے ایک امپرووائزڈ ایکسپلوزیو ڈیوائس جو ہوتی ہے، یعنی کہ جو پہلے سے دھماکہ خیز ایک ڈیوائس لگائی ہوتی ہے، وہ انہوں نے راستے میں لگائی ہوئی تھی، اور سیکیورٹی فورسز کے ایک وہیکل پر دیکھیں یہ سامنے آ کر جب لڑائی ہوتی ہے نا تو یہ بی ایل اے والے اپنے جوتے بھی چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں، اور اس طرح سے بھاگتے ہیں کہ پھر ان کا بھاگنا جو ہے وہ ان کے آقاؤں سے دیکھا نہیں جاتا، تو اس لیے یہ بزدلانہ وار کرتے ہیں، سافٹ ٹارگٹس کے اوپر نشانہ باندھتے ہیں، سکول کے بچوں کی وین کو نشانہ بنا لیا، جی پنجابی جو شہری ہیں انہیں آئی ڈی کارڈ دیکھ کے نشانہ بنا لیا، اور فورسز پر جب حملہ کرنا ہے تو سامنے سے آ کر حملہ نہیں کرنا، ان بزدلوں نے انہوں نے گھات لگانی ہے، انہوں نے پیٹ پیچھے سے وار کرنا ہے۔ اور اب یہ بلوچستان کا ضلع جی مستونگ، اس کے اندر سیکیورٹی فورسز کا ایک وہیکل جو ہے وہ جا رہا تھا، اور انہوں نے امپرووائزڈ ایکسپلوزیو ڈیوائس آئی ای ڈی جو ہے وہ نصب کی ہوئی تھی۔ اب ناظرین اکرام بتایا یہ جا رہا ہے کہ ریزلٹنٹلی اس کے نتیجے میں 3 دھرتی ماں کے بہادر سپوت جو کہ اس ملک کے اوپر اپنی جان نثار کرنے سے گریز نہیں کرتے، 3 سپوت جو ہیں ملک کے، وہ ملک پر قربان ہوئے ہیں۔ ان میں میجر محمد رضوان طاہر ہیں، ان کی عمر 31 سال تھی، اور یہ نارووال ڈسٹرکٹ جو ہے اس سے ان کا تعلق تھا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ نائک ابن امین جن کی عمر 37 سال تھی، اور یہ ثوابی ضلع جو ہے خیبر پختونخوا کا اس کے رہائشی تھے۔ پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ لانس نائک محمد یونس، ان کی ایج 33 سال تھی، اور یہ کرک ڈسٹرکٹ جو ہے اس سے ان کا تعلق تھا۔ ناظرین اکرام ان تینوں بہادر سپوتوں نے، 2 جوانوں نے اور 1 افسر نے جام شہادت نوش کیا۔ میجر رضوان شہید جو ہیں وہ ایک انتہائی بہادر آفیسر تھے، جنہوں نے اس سے پہلے جو کاؤنٹر ٹیررزم کے بے تحاشا آپریشنز، یہی فتنۃ الہندوستان اور فتنۃ الخوارج کے خلاف بے تحاشا آپریشنز کو فرنٹ سے لیڈ کیا ہوا تھا، یعنی انہوں نے بڑے پیمانے پر دہشت گرد ٹھکانے لگائے ہوئے تھے، انہیں واصل جہنم کیا تھا پاکستان کے دشمنوں کو اور بھارت کے آلائے کاروں کو۔ اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جب انہوں نے یہ دہشت گردوں نے بزدلانہ وار کیا، پاکستان کی فورسز کے بہادر جوانوں کو شہید کیا بزدلانہ وار میں، اس کے بعد ایک سرچ آپریشن اور سینیٹائزنگ آپریشن جو ہے، سینیٹائزیشن اس پورے ایریا کی صفائی جو ہے وہ شروع کی گئی، اور پھر یہ جو بزدل ہیں یہ جب ملے پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کو تو 4 بھارتی سپانسرڈ دہشت گرد جو ہیں بی ایل اے کے، they were sent to hell، انہیں جہنم میں ڈسپیچ کر دیا گیا۔ اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مستونگ کے حوالے سے آئی ایس پی آر نے یہ کہا ہے کہ اس پورے ایریا کے اندر سینیٹائزیشن آپریشن اب جاری رہے گا۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔ یدی آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک، کمنٹ، شیئر کریں۔ جے ہند، وندے ماترم۔